बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल रूहानी दस्तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है हमारे तमामी देखने और सुनने वाले दोस्त और अहबाब खैर व आफियत के साथ होंगे। हमारे एक दोस्त एक साथी ने मुझसे सवाल किया कि जनाब मुझे डर बहुत लगता है, मैं छोटी छोटी बातों से डर जाता हूँ, मुझ में एतमाद की बहुत ज़्यादा कमी है, तो मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा बताया जाए, कोई ऐसा अमल बताया जाए जिसके ज़रिए मेरा ये डर दूर हो सके, मुझ में एतमाद पैदा हो सके। अगर चंद लोग मौजूद हों तो मैं उनके सामने बोल नहीं पाता हूँ, गुफ्तगू नहीं कर पाता हूँ, एहसास कमतरी का, एहसास महरूमी का शिकार हूँ। और दूसरी चीज़ जिसका उसने मुझसे गिला किया, मेरे ख्याल में ये जो गिला है, ये जो शिकवा है, शायद आज के दौर में हर दूसरा शख्स ही इस गिले और शिकवे का शिकार नज़र आता है। तो मेरे उस दोस्त ने ये गिला किया कि होता ऐसा है कि मैं जिस किसी के साथ नेकी करता हूँ, जिस किसी के साथ भलाई करता हूँ, जिस किसी के साथ अच्छाई के साथ पेश आता हूँ, वो हमेशा मेरा बुरा करता है, वो हमेशा मुझे उसका जवाब बुराई के साथ देता है। ऐसा क्यों होता है? हालांकि मैं तो अच्छा ही कर रहा हूँ, मेरे साथ मामला तो अच्छा होना चाहिए, फिर मेरे साथ बुराई क्यों होती है? तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इस बात को समझने की ज़रूरत है। डर जो है, खौफ जो है, कम एतमादी जो है, हकीकत में लोगों की वजह से नहीं होती। ये डर और ये खौफ जो है आपके और मेरे अंदर है। ये डर और खौफ ये हमारे अंदर कहीं छुपा बैठा है, कहीं हमारे दिल के अंदर, कहीं हमारे दिमाग के अंदर, कहीं किसी वाक़ई से जुड़ा हुआ। कभी ज़िंदगी में कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या पेश आ गया और वो हमारे दिमाग से जुड़ गया, अब निकल ही नहीं रहा है। वो एक वाक़या, वो एक सबब हमारी ज़िंदगी में सारी ज़िंदगी डर को रखता है। अच्छा, उस एक डर ने दुनिया में इतने इतने हसीन लोग, इतने इतने प्यारे लोग, इतने इतने खूबसूरत लोग, मोहब्बत करने वाले लोग, बेअंसार लोग, नफीस लोग, उन सब का डर हमारे अंदर पैदा कर दिया। अब आप सोचिए यूं क्यों कर हो सकता है कि हर शख्स ही जालिम हो? क्या हर शख्स ही जुल्म करने वाला होगा? क्या हर शख्स ही बदतमीज होगा? क्या हर शख्स ही किसी की इंसल्ट करने वाला होगा? क्या हर शख्स ही कता ताल्लुकी करने वाला होगा? ऐसा नहीं हो सकता। यकीनन मेरी जो ये सोच है, मेरी ये सोच गलत है। यकीनन मेरी जो ये फ़िक्र है, मेरी ये फ़िक्र गलत है। यकीनन मेरे सोच का जो पैमाना है, मेरा ये पैमाना गलत है। मुझे अपने इस पैमाने को तब्दील करने की ज़रूरत है। मुझे अपने अंदर वो डर तलाश करने की ज़रूरत है जो मेरे अंदर छुपा हुआ है, जो मुख्तलिफ़ सूरतों में मेरे सामने आता है। यही मेरे अंदर का छुपा हुआ डर कभी किसी की हैयत में ढल कर, कभी किसी इंसान की सूरत में मेरे सामने आता है, कभी किसी जिन्नात की सूरत में मेरे सामने आता है, कभी किसी आसिफ की सूरत में मेरे सामने आता है, कभी कोई कारोबारी बंदिश की सूरत में मेरे सामने आता है। अलगर्ज़ ये डर जो है, ये खौफ जो है, मुख्तलिफ़ सूरतों में, मुख्तलिफ़ हालतों में मुझ पर हमला आवर होता है। मुझे इस डर को तलाश करने की ज़रूरत है, मुझे अपना आप खोजने की ज़रूरत है, मुझे अपने आप को टटोलने की ज़रूरत है, ताकि मैं अपने इस डर को निकाल सकूं, ताकि अपने इस डर को मैं पकड़ सकूं, ताकि अपने इस डर से मैं निजात हासिल कर सकूं। अगर मैं अपने इस डर से निजात हासिल कर लूँगा, अगर मेरे अंदर का डर निकल जाएगा, तो बाहर कोई डर नहीं होता। याद रखें, बाहर कोई डर नहीं होता, जो होता है वो आपके और मेरे अंदर होता है। और दूसरी बात कि मैं लोगों के साथ अच्छाई करता हूँ, लोगों के साथ भलाई करता हूँ, लोगों के साथ बड़ा हंस के, बड़े मुसर्रत के साथ, मुस्कुराहट के साथ मिलता हूँ, मगर लोग मुझसे बुग़्ज़ रखते हैं, लोग मुझसे कीना रखते हैं। मैं तो अच्छाई कर देता हूँ, मगर लोग जो है उसका जवाब बुराई से देते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे भाई, इस बात को समझें। होता क्या है, दर हकीकत होता ऐसा है कि हम लोग किसी से भी मिलने के बाद एक ख्याली भूत बना लेते हैं, एक ख्याली मुजस्सम बना लेते हैं, एक तसव्वुर में एक खाली शख्सियत को ढाल लेते हैं।
وہ جو شخصیت ہم نے تحلیل کی ہوتی ہے، وہ جو شخصیت ہم نے تخلیق کی ہوتی ہے اپنے خیالات کی بنیاد پر، اپنے قیاس کی بنیاد پر، اپنی سوچ کی بنیاد پر، اس شخصیت کو ہم پوج رہے ہوتے ہیں، یا یوں بھی کہہ سکتے ہیں ہم اس شخصیت ہی کو کھوج رہے ہوتے ہیں، یا ہم اس شخصیت ہی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، یا ہم اس شخصیت ہی کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ سامنے والا جو بندہ ہے اس بندے نے کبھی یہ ہم سے نہیں کہا ہوتا کہ جناب میں ایسا ہوں، سامنے والے نے کبھی نہیں کہا ہوتا کہ میں غصہ نہیں کرتا، اس نے کبھی نہیں کہا ہوتا کہ اگر کوئی میرا نقصان کر دے تو میں اسے گالی نہیں دیتا، میں اس سے بد اخلاقی نہیں کرتا، کبھی نہیں کہا ہوتا۔ یا کبھی سامنے والے نے ہم سے یہ وعدہ نہیں کیا ہوتا کہ تم پریشان ہوگا تو تیری پریشانی میں کام آؤں گا۔ ایک خیالی شخصیت بنا بیٹھا ہوں کہ یہ شخص ایسا ہی ہوگا، ایک خیالی بت بنا بیٹھا ہوں کہ یہ شخص ایسا ہی ہوگا، یہ اتنی اچھی گفتگو کرتا ہے، اتنے اخلاق سے ملتا ہے، اتنا ملنسار ہے، لوگوں سے جب ملتا ہے اتنا مخلصی کے ساتھ ملتا ہے، تو میں اس کی زندگی کے صرف ایک پہلو سے واقف ہوں، اور اس ایک پہلو کی وجہ سے میں نے ایک خیالی ڈھانچہ تیار کر لیا ہے، ایک خیالی مجسمہ بنا لیا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، یہ جو تکلیف جس کو ہم نام دیتے ہیں دھوکے کا، جس کو ہم نام دیتے ہیں دغا بازی کا، جس کو ہم نام دیتے ہیں کہ میں نے اچھا کیا مگر اس کا اچھا صلہ نہیں ملا، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب کوئی ایسا مرحلہ آتا ہے، ایسا لمحہ آتا ہے جس کی امید ہم لگائے بیٹھے ہوتے ہیں سامنے والے شخص سے، اور وہ ہمارے اس معیار پر پورا نہیں اترتا تو ہمارا تیار کردہ وہ خیالی بت مسمار ہو جاتا ہے، ہمارا قائم کردہ وہ خیالی بت ٹوٹ جاتا ہے، ہمارا بنایا ہوا وہ خیالی بت چکنا چور ہو جاتا ہے۔ ہم نے تو یہ سوچا تھا یہ شخص کبھی گالی دے ہی نہیں سکتا، یہ شخص کو کبھی کسی کو ناراض کر ہی نہیں سکتا، ہم نے تو یہی سوچا تھا جب کبھی ضرورت ہو اس کے پاس، اگر ضرورت بن جائے تو یہ اس کو خالی لٹا ہی نہیں سکتا، یہ تو لکھ پتی ہے، کروڑ پتی ہے، بہت وسائل والا ہے، حالانکہ اس نے خود کبھی یہ نہیں کہا ہوتا کہ آپ کو ضرورت پڑے تو میرے پاس آ جانا۔ اب جب مجھے ضرورت پڑی تو میں اپنے اس خیالی مجسمے کے پاس، اس دیوتا کے پاس، اس بت کے پاس، اس شخصیت کے پاس چلا گیا، اپنا مدعا بیان کیا۔ اب اس نے اپنی زندگی کا ایک کرائیٹیریا بنایا ہوا تھا، اس نے اپنی زندگی کے کچھ اصول بنائے ہوئے تھے، اس نے اپنی زندگی کے کچھ قاعدے بنائے ہوئے تھے، جس چیز کا میں نے تقاضا کیا یہ تقاضا اس کی زندگی کے ان اصولوں سے ٹکراتا تھا، لہٰذا اس نے منع کر دیا، اس نے کہا جناب میں آپ کے کام نہیں آ سکتا۔ تو یہاں میرا وہ بت ٹوٹ گیا، یہاں وہ میرا خیالی مجسمہ بکھر گیا۔ اللہ نے اگر مجھے توفیق دی میں کسی کے کام آ گیا تو میرے بھائی اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ پلٹ کر کل کو جس کے کام میں آیا ہوں وہ بھی میرے کام آئے۔ اللہ نے آج مجھے حیثیت دی میں کسی کے درد کا درما بنا تو یہ ضروری نہیں کل وہ بھی میرے زخم پر مرہم رکھنے والا بنے گا۔ اللہ کی ذات سے مجھے قائم کرے، اللہ کی ذات سے توقعات کو وابستہ کرے، اللہ کی ذات سے اپنے دامن کو جوڑ کے رکھے، جو بھی نیکی کرے، جو بھی بھلائی کرے اللہ کے لیے کرے، جو بھی اچھا کام کرے اخلاص کے ساتھ کرے، اس کے اندر بدلہ نہ ہو، اس کے اندر پلٹنے کی طلب نہ ہو، اس کے اندر واپسی کا پیسہ ہی حصول کی خواہش نہ ہو۔ اللہ کریم آپ کو مجھے اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے، اور اللہ کریم ہم سب کو اچھا اور سچا اور پکا مسلمان بنائے، آمین۔